कमेंट ले तो पार्टी पोजीशन जरा देख लें। अभी तक जो एक्सप्रेस न्यूज़ के पास नतायज हैं 224 टोटल नशिस्तों के नतायज मुकम्मल गैर सरकारी गैर हतमी आ चुके हैं। 90 जो है वो आज़ाद हैं, इनमें से मुस्लिम लीग नून 64, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 50, उसके साथ MQM 12। ये बड़ा जो है वो इम्पोर्टेंट है 12 का नंबर, क्योंकि MQM इत्तेहादी भी है और 18 IPP का क्लेम भी है उनका। 18 वो 7 सीटें जो है वो इस दौड़ के अंदर जो है वो शामिल हैं। तो ये कौमी असम्बली की पार्टी पोजीशन आप इस वक्त जो है वो देख रहे हैं। इसमें JUI भी 2 सीटों के साथ है, ट्रैक्टर जो कि मुस्लिम लीग काफ का इंतखाबी निशान है, 2 सीटें उनकी भी हैं। मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून के साथ आप MQM, IPP, JUI और मुस्लिम लीग काफ, इनकी सीटों को जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ जो है वो टोटल करके जो है वो देख सकते हैं 80 के अराउंड तकरीबन बनेगा। मुस्लिम लीग नून का अभी तक तो मियां साहब तो दावा करके गए हैं मुजम्मिल के वो जो है वो सिंगल पार्टी जो सबसे बड़ी पार्टी, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पंजाब में भी, हाँ पंजाब के अंदर देखें। इसमें ये जो आपने बात की ना 16 माह वाली, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इतने मसाले जब एक डिश में होते हैं तो फिर हर किसी की सुननी पड़ती है। पीपल्स पार्टी का एजेंडा ये था कि मैनिफेस्टो में लिखा हुआ है कि 17 वजारतें ख़त्म करेंगे, मुझे 17 बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। उसकी वजह ये है कि इतने लोग आकर जब क्लेम टू पावर करते हैं तो फिर हर किसी को ऑब्लाइज करना पड़ता है। मेरे पास 5 सीट्स है ना, पूरी हुकूमत मेरे कंधे पे खड़ी हुई है, मैंने जब उतार दी कंधे से ख़त्म। तो ये प्रेशर ग्रुप्स की सियासत का बहुत बड़ा चैलेंज होता है। मुत्तहिदा ने भी यही पॉलिटिक्स की है 3 दहाइयों से, और अब मेरा ख्याल है उनके लिए बहुत ही लकी चांस है। लेकिन सवाल वही है कि क्या ऐसा सेटअप परफॉर्म कर सकते हैं जो मियां साहब, देखिए अभी सेटअप बनना है, हमें नहीं पता, लेकिन जो मियां साहब प्रपोज करके गए हैं, मियां साहब ये सेटअप प्रपोज करके गए हैं जो मिलता जुलता है मुजम्मिल, क्या ऐसा सेटअप आपके ख्याल में परफॉर्म कर सकता है? क्योंकि ये राय तो मुस्लिम लीग नून के अंदर भी थी कि अगर भाई डिलीवर करवाना है तो फिर आप जो है वो मजबूत हुकूमत जो है वो आनी चाहिए, सबको साथ लेके चलना पड़ेगा। ये बात देखें, ये ऑप्टिमिस्टिक साउंडिंग बात तो है, मतलब सुनने में अच्छी लगती है, लेकिन सब साथ चलने के लिए जितनी एनर्जी एक्सपेंड होती है, एक लेजिस्लेशन पास करवाने के लिए, कन्विंस करने के लिए ज़्यादा ताकत लगती है बजाय इसके कि आप उसको इम्प्लीमेंट करवा सकें। तो ये जिस तरह मियाँ साहब ने ये कहा कि 90 की दहाई में मेरी पहली वजारत उज़्मा थी, अगर चलने दिया जाता तो शायद आज हालात बेहतर होते। फिर उन्होंने ये भी कहा मैं किसी से लड़ने नहीं आया। तो ये अगर इतना बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ आप कर रहे हैं कि आपने अपना सियासी बयानिया भी तब्दील किया, अपना नारा भी तब्दील किया, वो एक गाना आप कह रहे थे नहीं चल रहा, वो भी चलाना बंद जी, वो वोट को इज्जत दो वो चलाना भी बंद करना पड़ा। आज तो दूसरा, आज तो पाकिस्तान को नवाज दो वाला गाना जी, वो भी बंद करना पड़ा चलाना। तो अब इतने सब कॉम्प्रोमाइज़ के बाद भी अगर पावर आप कंसोलिडेट ना कर सकें, और उसके बाद तो मेरा ख्याल है कि बहुत ही नुकसानदेह चीज़ है PMLN के लिए भी। इनकी पॉलिटिक्स फिर कल से गोइंग इनटू द नेक्स्ट इलेक्शन, और जब भी वो होंगे, खबरें जो है वो मुजम्मिल ये आ रही हैं, और हमने भी पहले इस पर बात की, देखने वालों को बताया कि आसिफ अली जरदारी जो हैं, जो पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन, वो लाहौर जो है वो पहुंच गए हैं। तो शहबाज शरीफ भी लाहौर में हैं, मियां नवाज शरीफ भी इधर ही हैं। शहबाज शरीफ को टास्क दे दिया है, तो मुलाकात देखें, एक और बात भी जल्दी हो जाए मुलाकात। एक और बात आगे का इंतजार हमें ज्यादा दे। उन्होंने एक और जुमला भी बोला कि बार बार इलेक्शंस नहीं हो सकते। तो बार बार इलेक्शंस ना होने की जो बात है वो मेरा ख्याल है कि वो फिर 10 साल प्रोग्राम फिर अयाज साहब बता देंगे क्या होगा। लेकिन मैं अयाज साहब इसमें एक और चीज़ आप जो है वो इसमें बताइएगा कि पहले तो 16 महीने इन पार्टियों को ये था कि इकट्ठे रहो वरना खान आ जाएगा। तो अभी आपके ख्याल में ये तो परेशानी नहीं है, क्या ये इनका काम आसान करेगा, क्या इनका काम मुश्किल करेगा अगर ऐसा सेटअप आता है? देखिए सेटअप तो ज़ाहिर ये तो तयशुदा ना कि अब जो नज़र आ रही चीज़ कि बिलावल साहब का वो बयानिया भी इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा समझा कि बस वो चूँकि पंजाब में वो चाह रहे थे रिवाइवल, मिले जुलेंगे, मुवाजना कर लेंगे, मनाजरा भी कर लेंगे, जो इन्होंने सोचे हुए थे सारे वो सब कुछ हो जाएगा। आपस में बैठ के वो फिर वो तारीफ कर रहे होंगे शहबाज साहब क्या कमाल प्राइम मिनिस्टर अगर वो बन जाते हैं, या बिलावल साहब के पास अगर कोई अहदा होगा तो वो उनकी तारीफ कर रहे होंगे, वो तो चल जाएगा। लेकिन ये हाइब्रिड मॉडल कामयाब नहीं हुआ करते, लॉन्ग लास्टिंग नहीं हुआ करते। अल्लाह करे कि जिस तरह से ख्वाहिश का इज़हार किया गया कि वो चाह रहे ने एक पेज पे अदलिया, फौज, आप लोग भी जो तनकीद बिला वजह कल भी कर रहे थे, मियां साहब, मेरा ख्याल है अब तो जो है वो मियां साहब ने भी कह दिया है कि मीडिया भी जो है वो मुस्बत किरदार अदा करे, तो फिर तो किरदार अदा करना पड़ेगा। फिर तो ये 40 साल भी सिस्टम चल सकता है, कोई हुकूमत बनने के बाद एक तो ये सुनना पड़ता है ये बहुत अलमी। आंखें बंद कर लेना यार आप लोग। अच्छा, अब जरा जाते हैं शकील, पहले आपकी मुझे इस पर टेक, ये क्या काम आसान होगा इस तरह का मॉडल चलाना? और फिर जमशेद।
رحمان، میرا خیال ہے کہ خاصا مشکل ہوگا اس قسم کا ماڈل چلانا، کیونکہ جو پچھلا ایکسپیرینس ہے 16 ماہ کا، اس میں آپ نے دیکھا کہ جو جب حکومت لینے سے پہلے جو پاپولیرٹی پی ایم ایل این کی، جی آواز تھوڑی سی ذرا بڑھا دیں، مجھے تو آواز آ رہی ہے شکیل بھائی کی. آپ خوش قسمت ہے یار، ساؤتھ پنجاب کی آواز آپ کو آ رہی ہے، ہمیں نہیں آ تو رہی. وہ ابھی ساؤتھ پنجاب کے رزلٹس آپ نے دیکھیں، ساؤتھ پنجاب بڑا آواز بلند جو ہے وہ ساؤتھ پنجاب نے احساس دلایا کہ ہم موجود ہیں. جی ہم موجود ہیں، بالکل موجود ہیں. میرا خیال ہے یہ اتنا آسان نہیں ہوگا اس سسٹم کو چلانا، اور جتنی بڑی تعداد میں جو آزاد ہیں اگر وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے تو وہ بھی ان کے لیے مسائل پیدا کریں گے، کیونکہ جب انہوں نے 16 ماہ کی حکومت چلائی تھی تو اس میں اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں تھا، نہ اپوزیشن تھی. لیکن اس مرتبہ مجھے لگتا ہے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں انہیں یہ احساس ہوگا کہ میدان جو ہے وہ کھلا نہیں چھوڑنا چاہیے، اور جب لوگ یہ ایوان میں ہوں گے تو جس قسم کے فیصلے ہوتے رہے ہیں 16 ماہ کے دوران اور عوام کو بھگتنا پڑے ہیں، تو اس لیے اب یہ ماڈل چلانا اتنا آسان نہیں ہوگا، اور اتنے سارے اتحادیوں کو لے کر ساتھ چلنا بھی بڑا مشکل ہوگا. اس میں جیسے کہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ فضل الرحمان صاحب سے بھی بات کی جائے گی، مولانا صاحب سے بھی بات کی جائے گی، آصف علی زرداری صاحب سے بھی بات کی جائے گی، جو آزاد ہیں ان سے بھی بات کی جائے گی. تو اتنے سارے لوگوں کی ڈیمانڈز پوری کرنا، میرا یہ خیال ہے کہ پھر حکومت جو ہے وہ انہی کو منانے میں ہی آپ کے خیال میں اپنا مشکل سارا ہوگا. وقت ویسے آپ گزارے گی. ساؤتھ کی بات کر رہے تھے خان صاحب، ساؤتھ والے حکومت بنانے میں بھی کردار ان کا بڑا اہم ہوتا ہے، یہ ہم بات کر چکے ہیں. گرانے میں زیادہ اہم ہوتا ہے، گرانے میں بھی ان کا بنانے میں اتنا اہم نہیں ہوتا، گرانے میں کردار ہوتا ہے. تو میں مگر نہیں خان صاحب، بنائی بھی انہوں نے ہی تھی اور گرائی بھی انہوں نے. آپ لوگ بنا کے گراتے رہتے ہیں نا حکومتیں اصل میں. اچھا مگر جمشید یہ جو ماڈل ہے اس میں کے پی تو آپ نے بھی بتا دیا اور لگ بھی وہی رہا ہے کہ اس میں کے پی جو ہے وہ اس ماڈل میں شامل نہیں ہوگا. خیبر پختونخوا ہو سکتا ہے کہ وہاں پر جو آزاد ہوں وہ اپنی حکومت بنائے. کیا یہ کے پی کے لیے مشکل ہوگی یا وفاق کے لیے مشکل ہوگی؟ دیکھیے، اگر صوبے کے حوالے سے بات کی جائے تو پرویز خٹک 5 سال پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ رہے تھے، اور انہوں نے مسلم لیگ کے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا تھا. اور اگر یہ منصوبے آپ دیکھ لیں تو وہ اسی وقت کے ہے جو مسلم لیگ مرکزی حکومت میں تھی. اور یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ جو 5 سال مسلم لیگ کی حکومت رہی اس میں صوبے کو زیادہ فنڈ ملے بنسبت عمران خان کے وزیر اعظم ہونے کے. یہ تو ایک بات ہے. میں اوپر مرکزی اس پہ حکومت پہ آتا ہوں جو آپ نے پوچھا کہ یہ ہائبرڈ ریجیم چل سکے گی، اور صاحب نے بھی بات کی. ہم اس کو کیوں سمجھے ہوئے طے کیا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ہی ملے گی؟ کیا پتہ بلاول بھٹو زرداری کے پاس بھی چانس ہے، وہ آزادوں کے ساتھ ملا کر ایک بڑی مستحکم حکومت بنا سکتی ہے جو اس سے جو رجیم کی آپ بات کریں شاید وہ اس سے مضبوط بھی ہو اور چل بھی سکے. نواز شریف صاحب کو میرے خیال میں پی ٹی آئی کا نام لینا چاہیے تھا. ان کو بھی آزاد بلکہ نہیں بلکہ پارٹی، کیونکہ سیاسی جماعت ہے. جس طرح کل کوئی مسلم لیگ کو مسئلہ تھا، آج پی ٹی آئی کو ہے، تو ان کو آپ کے خیال میں میاں صاحب نون پی ٹی آئی کو بھی دعوت دے دیتے؟ لینا چاہیے تھا ان کو. جب سب نے مل کے کرنا ہے تو وہ بھی پاکستان ہے.